सोनिया नाज आई है ना मेरे पास, तो ये कुछ भी नहीं थी। मेरे और भी चेले हैं, और भी बहुत शागिर्द हैं, और भी बेटियां हैं, लेकिन सोनिया नाज में जो बात थी ना, एक ये बहुत बात थी कि ये अपने आप को ना गिराना नहीं चाहती थी। बहुत स्ट्रगल किया इसने, बहुत ज़्यादा टाइम गुजारा है, 15-20 साल इस काम में लगाए हैं। आज माशाल्लाह अल्लाह ने इज़्ज़त दी है। मैं देखती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। 89 न्यूज़ डिजिटल के साथ मैं हूं सोनिया खान, और हमारे साथ मशहूर हैं मिस बिल्लो। इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से 3 हज किए हुए हैं, और हाजन बिल्लो भी इनको कहते हैं। हाजन बिल्लो जो हैं असल में सोनिया नाज की गुरु हैं। तो हाजन बिल्लो से बात करते हैं और पूछते हैं कि जब सोनिया नाज इनके पास आई थी, उनकी उम्र कितनी थी, और कैसे आपने आज अल्लाह ताला ने उनको एक इज़्ज़त बख्शी है और उनको अवार्ड्स मिले हैं। तो इसके पीछे आपकी भी तो एक स्ट्रगल है, तो उस हवाले से हम आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं दुआएं आपकी करम अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आप सुनाएं, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सोनिया नाज की आप गुरु हैं। एक तरह से गुरु जो होते हैं वो वालिदैन की जगह होते हैं, तो वो आपकी औलाद की तरह हैं, और औलाद जब कामयाब होती है या उनको किसी चीज़ से नवाजा जाता है तो वालिदैन बड़े खुश होते हैं। तो आपकी क्या फीलिंग्स है? जी मेरी जान, मैं तो यही बताना चाहूँगी आपको कि शुरू से जब सोनिया नाज आई है ना मेरे पास, तो ये कुछ भी नहीं थी, कुछ भी नहीं थी, लेकिन इसमें हौसला बहुत ज़्यादा था, जज्बा बहुत ज़्यादा था, जिसकी वजह से ना मैंने इसे देखा परखा। मेरे और भी चेले हैं, और भी बहुत शागिर्द हैं, और भी बेटियां हैं, मतलब जैसे मर्जी वो करते हैं सलूक, वैसा ही नाम उनको दिया जाता है, लेकिन वो अपनी अपनी लाइन पे चल रहे हैं, लेकिन कोई उसमें बात नहीं है। लेकिन सोनिया नाज में जो बात थी ना, एक ये बहुत बात थी कि ये अपने आप को ना गिराना नहीं चाहती थी। ये इसकी ये कोशिश होती थी कि मैं दुनिया में वो कुछ कर जाऊं जो कोई नहीं कर सकता। मुझे ये बड़ा जज्बा इसमें नज़र आता था, लेकिन मैं ये भी चाहती थी कि ये नाचे, ये गाए, ये काम करे, हमारे साथ चले, जैसे हम चल रही हैं वैसे ये चले। लेकिन इसका जज्बा ही कुछ और था। उसकी बात में मैंने देखा, सोचा कि हाँ भी ये क्या करना चाहती है। फिर ये इस लाइन में आना चाह रही थी, अपने आप को मनाना चाह रही थी, दुनिया में बताना चाह रही थी कि मैं क्या करना चाहती हूँ। तो फिर वो इस साइड पे आई है। बहुत स्ट्रगल किया इसने, बहुत ज़्यादा टाइम गुजारा है, 15-20 साल इस काम में लगाए हैं। आज माशाल्लाह अल्लाह ने इज़्ज़त दी है। तो जब भी कोई इवेंट होता है, कोई बात होती है, कोई काम होता है, मुझे भी बुलाती है, मुझे भी कहती है कि आप आओ मम्मा मेरे पास आके देखो। मैं देखती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी में शामिल होती हूँ। सोसाइटी में अभी तक भी लोग जो है ना वो आपकी कम्युनिटी को नहीं एक्सेप्ट करते, अभी तक भी आपके साथ बड़े बुरे रवैये हैं उनके, क्या वजह है? देखें, ये पता क्या बात है कि किसी को मनाना या किसी को बताना, ये आजकल के दौर में ना बहुत कुछ हो चुका है। 2 साल का बच्चा होता है, 4 साल का बच्चा होता है ना, तो उसे जब स्कूल माँ भेजती है ना, तो वो बहुत स्ट्रगल करती है, वालिदैन उसके ऊपर बहुत स्ट्रगल करते हैं। फिर आस्ता आस्ता जब 8-10 साल का हो जाता है, उसे पता चल जाता है कि मैंने यही कुछ करना है, यही कुछ करूँगा, मैं पढ़ूंगा और पढ़ के कुछ ना कुछ बनना है। उसके ख्वाब ख्यालात चलने शुरू हो जाते हैं। ऐसे हमारी कम्युनिटी में भी हो जाता है कि जब कोई इंसान आता है या देखता है या माहौल देखता है दुनिया का, तो वो अपने आप को डराता ज़रूर है, बताता ज़रूर है कि ये क्या हो रहा है, लेकिन जो लोग हैं ना वो हमें मानने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। चोरी करते हैं ना, डकैती करते हैं ना, किसी के साथ कोई ज्यादती करते हैं किसी किस्म की, उसके बावजूद भी जो हमारी सोसाइटी है ना वो इनके साथ बड़ी ज्यादती करती है। जी यही बात है ना कि हम लोग तो मनाना चाहते हैं, लोगों को बताना चाहते हैं अपने किरदारों से, खुशियों में शरीक होते हैं, लेकिन इनकी खुशी में कोई शरीक नहीं। मैं वही बता रही हूँ ना आपको कि हम मनाना चाहते हैं लोगों को, खुश हो के भी, अच्छे तरीके से भी, पढ़ के भी, इज्जत दे के भी, लेकिन लोग हमें इज्जत देने के लिए तैयार नहीं है। ये पता नहीं क्या बात है, लोग अपनी इज्जत देने के लिए हमें तैयार नहीं है। एक दूसरे के साथ आप बड़ा प्यार से रह रही होती है, एक दूसरे की खुशियों में शामिल हो रहे होते हैं। जी जी ज़रूर, अगर कोई हमें बुलाता है तो हम ज़रूर जाते हैं, इज़्ज़त करते हैं, इज़्ज़त कराते हैं और उनको प्यार करते हैं, उनकी खुशियों में शामिल होते हैं, बहुत ज़्यादा चार चांद रौनक लगाते हैं। लेकिन उसके बावजूद फिर भी मैं यही कहूँगी कि हमें ये नहीं कहते कि वो ये हमारे अपने हैं। अच्छा मुझे ये बताएं कि ख्वाजा सिराओं में शादियाँ होती हैं या नहीं? इस बात को लेके ना बड़े लोगों के माइंड में सवालात हैं। ठीक है, इस कम्युनिटी में शादियाँ होती हैं या नहीं? देखें मेरी बात सुने, मुझे झूठ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे 3 हज करवाए हैं और मैंने बहुत शोहरत पाई है इस लाइन में, लेकिन झूठ से शोहरत नहीं है। हमारे लोगों में शादियाँ नहीं होती,
ہمارے لوگوں میں سالگرہ ہوتی ہیں، سالگرہ میں ہم اپنے لوگوں کو شامل کرتے ہیں، دوستوں کو شامل تحفے تحائف دیتے ہیں، دوستوں کو بلاتے ہیں. اگر دوست عزت کے ساتھ ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ان کو یہ شادی کا نام دے دیتے ہیں، تو یہ غلط کرتے ہیں. صرف ہمارے میں ایک ہی خوشی ہے، آگے لے لیں یا پیچھے لے لیں، لیکن ایک ہی ہے کہ وہ سالگرہ. آپ کو کبھی محبت ہوئی؟ بہت زیادہ، اچھا، پھر بہت زیادہ محبت ہوئی ہے، لیکن اس کا مطلب یہی ہے کہ عزت دو اور عزت لو. جب آگے لوگ بڑھ جاتے ہیں تو پھر اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا ہے، تو کبھی ایسا ہوا کہ کسی مرد کے لیے آپ کے دل میں محبت پیدا ہوئی ہو؟ دیکھیں، سب سے بڑی بات پتہ کیا ہے کہ مجھے محنتی انسان بہت اچھے لگتے ہیں. کوئی بھی محنت کرنے والا نا، آپ اس ٹائم محنت کر رہی ہیں، ڈیوٹی پہ کھڑی ہیں نا، تو مجھے آپ بھی بہت پیاری لگ رہی ہیں. اگر کوئی بھی شخص ہے، کوئی بھی آدمی ہے، عورت ہے، کوئی بھی ہے، لیکن وہ محنت کر رہا ہو نا، کام کر رہا ہو نا، تو میرے دلی جان سے مجھے یہ چاہت ہوتی ہے کہ میں اس سے پیار سے بولوں، اس سے پیار سے ملوں اور یہ مجھے اپنا سمجھے. بس یہ میرا شوق ہے. اور خواجہ سراؤں کے کہتے ہیں کہ جنازے نہیں ہوتے، جب ان کی وفات ہوتی ہے تو وہ غائب ہو جاتے، اس میں کتنی ریالٹی ہے؟ دیکھیں، جھوٹ بولنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یہ تو لوگوں کا اپنا دماغ ہے. اتنے پڑھ لکھ کے بھی، اتنی شہرت لے کے بھی وہ پھر بھی جاہلوں والی باتیں کرتے ہیں، تو وہ فائدہ کوئی نہیں ہے. ہمارے لوگوں میں یہی ہوتا ہے کہ خواجہ سرا بہت کام میں جہاں ہوتے ہیں. میں آپ کو ویڈیو دکھانے کے لیے تیار ہوں، جہاں یہ رہتے ہیں وہاں کی آپ کو صحبت دکھانے کے لیے تیار ہوں. خواجہ سرا جب مرتا ہے تو وہ ایک ہی نام لے کے مرتا ہے کہ فوتگی ہو گئی، وفات ہو گئی، ٹھیک ہے، محلے میں. لیکن یہ کسی کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ محلے والے آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، افسوس کرتے ہیں، عورتیں دیکھتی ہیں منہ وغیرہ، لیکن جب نہلاتے ہیں، نہلا کے جانے کا ٹائم ہوتا ہے، قبر بھی ویسے ہی نکلتی ہے جیسے. نہلاتے کون؟ نہلاتے خواجہ سرائی نہلاتے ہیں. لیکن خواجہ سرا وہ ہوتے ہیں جو عالم ہوتے ہیں. ہاں، خواجہ سرا وہ ہوتے ہیں جو قاری ہوتے ہیں. خواجہ سرا وہ ہوتے ہیں جو نمازی پرہیزی ہوتے ہیں، جن کو جنازہ پڑھانے کا شعور ہوتا ہے. جنازہ بھی وہی پڑھاتے ہیں؟ وہی پڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے، عام قاری امام مسجد نہیں پڑھاتے؟ نہیں، غلط بات ہے. پڑھا سکتے ہیں ہم لوگ. ہمارے محلے میں اگر مسیت والے ہیں یا قاری ہیں، ہم ان کو عید شبرات دیتے ہیں، رمضان کا دیتے ہیں، کیا نام لیتے ہیں، آگے پیچھے راشن وغیرہ بھیجتے ہیں، یہ چیزیں دیتی ہیں. پھر ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ خواجہ سرا مستقل ہمارے رہنے والے ہیں. تو پھر جب ہم وفات پا جاتے ہیں، اگر ہوتا ہے تو وہ بھی آ کے جنازہ پڑھا سکتے ہیں. وہ کیوں نہیں پڑھا سکتے؟ پراپر جنازے ہوتے ہیں، غائب نہیں ہوتے؟ نہیں، غائب نہیں ہوتے. اب دیکھیں، میری بات سنیں، ایک جنازہ جا رہا ہے، لے کے جا رہے ہیں روڈ کے اوپر سے، کسی کو پتہ یہ عورت کا ہے یا مرد کا ہے؟ صحیح بات ہے. کوئی بتا سکتا ہے؟ نہیں بتا سکتا. جتنی دیر کو پوچھے گا نہیں کون مرا ہے، کون کس کا جنازہ جا رہا ہے، پھر وہ بتائیں گے یار فلانے کی والدہ ہے، فلانے کا والد ہے، یا فلانے کا بھائی ہے، یا فلانے کا بیٹا ہے. صحیح. تو کیا وفات پہ آتے ہیں گھر والے یا تب بھی نہیں آتے؟ ہاں، نہیں، یہ بات ہوتی ہے. اگر ان کو طلاع ملتی ہے تو وہ آتے ہیں، منہ وغیرہ دیکھتے ہیں، روتے پیٹتے ہیں، اس کے بعد وہ چلے جاتے ہیں. لیکن ہمارے خواجہ سرا جو ہوتے ہیں پروپل وہاں رہتے ہیں، اور وہ پروپل وہی کچھ کرتے ہیں جو آپ لوگوں کے دنیا دار. ساری رسومات بالکل ویسی ہوتی ہیں. دفنانا بھی وہی ہوتا ہے قبرستان میں. اس کے بعد کل بھی ہوتے ہیں، ساتے بھی ہوتے ہیں، چلیسمے بھی ہوتے ہیں. لیکن ہمارے خواجہ سرا آتے ہیں، اور دنیا دار نہیں آتے یا لوگ نہیں آتے محلے کے. سونیا ناز کے لیے لاسٹ میں کیا کہنا چاہیں گی؟ میں تو یہی کہوں گی سونیا ناز کے لیے کہ خدا کرے ایسی سونیا ناز گھر گھر میں پیدا ہوں، اور ہر گھر میں ایسے بچے پیدا ہوں جو اتنی شہرت اور اتنی عزت سب کے لیے اکٹھی کرتے ہیں. تھینک یو، وقت دینے کا بہت شکریہ. اپنی میزبان سونیا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.